अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइड्स चैनल। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूं। नाज़रीन, आज की इस वीडियो से मैं आपको एक जादू के अक़साम और जादू के उन अक़साम के तोड़ के हवाले से ज़रा तफसील के साथ आपको बताऊँगा, चूँकि ये ज़रा तफसीली मौजू है और एक वीडियो के अंदर ये नहीं समा सकेगा, क्योंकि एक वीडियो बनाऊँगा तो वो शायद 1-1.5 घंटे की बन जाए। तो YouTube पर हमें वीडियोस जो हैं वो ज़रा मुख्तसर बनानी पड़ती हैं, उसकी बहुत सारी वजूहात होती हैं। बहरहाल वो एक अलग मौजू है। ख़ुलासा ये कि मैं जादू की अक़साम और जादू के तोड़ के हवाले से कि ये किस्म है तो इसका क्या तोड़ है, ये किस्म है तो इसका क्या तोड़ है, उनके हवाले से मैं इंशाअल्लाह आपको इन वीडियोज़ के अंदर ज़रा तफसील से बताऊँगा। तो आज इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये समझने के सिलसिले की पहली वीडियो है। तो आज की इस पहली वीडियो में हम बात करेंगे इस हवाले से कि कुरान शिफा है या नहीं है। ठीक है, देखिए कुरान मजीद में 3 मकामात पर शिफा का ज़िक्र आया है कि कुरान शिफा है। एक मरतबा एक आया है सूरत यूनुस में, अल्लाह ताला फरमाते हैं अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम या अय्युहन्नास क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम व शिफ़ाउन लिमा फ़िस सुदूर। ऐ इंसानों, तुम्हारे पास नसीहत आ चुकी है तुम्हारे रब की तरफ से और ये शिफा है लिमा फ़िस सुदूर, सीनों की जो बीमारियां हैं उनके लिए शिफा है। दूसरी जगह आया है सूरह बनी इसराइल में वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरानि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन, कि हमने नाजिल की है कुरान में से वो कि जो शिफा है और रहमत है तमाम ईमान वालों के लिए, रहमत है ईमान मोमिनों के लिए। और तीसरी जगह सूरह हामीम सजदा है, आयत नंबर 44 है, उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा, आप कह दीजिए उन लोगों से जो ईमान वाले हैं कि ये कुरान हिदायत है और शिफा है। एक बात यहाँ पर थोड़ी सी बारीकी के साथ ये समझ लें कि कुरान मजीद में कुरान को शिफा कहा गया है, दवा नहीं कहा गया। ठीक है ना, तो दवा और शिफा में फ़र्क होता है। ठीक है, इस बात को अपने जहन में बिठा लें कि कुरान को कुरान में शिफा कहा गया है, दवा नहीं कहा गया, यानी ये दवाई नहीं है, शिफा है। दूसरी बात यहाँ पर यह समझ लें कि 2 मकामात पर मुतलक़न शिफा का लफ्ज़ आया है कि कुरान शिफा है, कुरान शिफा है बस। और तीसरी मरतबा सूरह बनी इसराइल में आया है कि ये कुरान शिफा है लिमा फ़िस सुदूर, सीनों की बीमारियों के लिए शिफा है। सीनों की बीमारियाँ क्या होती हैं? सीनों की बीमारियाँ इंसान का नज़रिए का ख़राब होना, जिसे कुफ्र व शिर्क कहा जाता है, अक़ाइद का ख़राब होना, रूहानी बीमारियाँ जिन्हें हम कहते हैं, इंसान के अंदर हसद है, बुग़्ज़ है, कीना है, तकब्बुर है, दुनिया की मोहब्बत, माल की मोहब्बत, ये चीज़ें जितनी भी हैं रूहानी बीमारियाँ शुमार होती हैं, इनको रूहानी बीमारियाँ कहा जाता है। ठीक है, तो लिमा फ़िस सुदूर यानी कुरान उन बीमारियों के लिए शिफा है जो सीनों की बीमारियाँ हैं। देखें, सुदूर जो है ये भी एक इस्तिलाह है, मुराद सिर्फ ये नहीं है कि जो सीना है इसके अंदर बीमारियाँ, मुराद इससे दिल और दिमाग है कि जो दिल की और दिमाग की बीमारियां हैं। मुराद फिर आगे वही आ जाती है इंसान का नज़रिया और अक़ीदा, क्योंकि अक़ीदा और नज़रिया एक ऐसी चीज़ है कि ये बुनियाद है और बुनियाद अगर टेढ़ी हो जाए तो पूरी इमारत टेढ़ी बनती है। जैसा कि किसी का शेर है ना कि खश्ते अव्वल चून हद में मार कच ता सुरैया मीर अवद दीवार कच, कि पहली ईंट या बुनियाद या डीपीसी जिसे हम कहते हैं, वो मिस्त्री अगर टेढ़ी बनाएगा उसके ऊपर अगर इमारत सुरैया सितारे तक भी पहुंच जाए तो वो इमारत टेढ़ी ही ऊपर जाएगी। तो लिहाजा ये अक़ीदा और नज़रिया, इससे इंसान की सोच बनती है। ये अगर ख़राब होगा तो इस पर फिर आगे जितनी इमारत बनती है वो सारी की सारी ख़राब होती है। लेकिन अक़ीदा और नज़रिया ये अगर दुरुस्त हो जाए तो फिर आगे सारी चीज़ बिल्कुल दुरुस्त हो जाती है। तो कुरान के शिफा और लिमा फ़िस सुदूर होने का मतलब ये है कि कुरान उस इंसान की जो बुनियाद है, इंसान के दीन की जो बुनियाद है, नज़रिए और सोच की जो बुनियाद है, उसके लिए शिफा है, उसको बिल्कुल दुरुस्त कर देता है। फिर उस पर आगे जितनी इमारत बनती है वो बिल्कुल दुरुस्त बनती है। आज हमारे मुआशरे के अंदर जितनी बीमारियाँ फैली हुई, जितनी परेशानियाँ हैं और लोग तरह तरह के जो मसाइल का शिकार हैं, उनमें मेरा अब तक का जो तजर्बा है और उस तजर्बे में मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि हकीकत में मसाइल लोगों की बहुत कम होते हैं,
زیادہ تر مسائل لوگوں کی سوچ کی خرابی کی وجہ سے ہوتے ہیں کہ جب لوگوں کی سوچ یہ بن جاتی ہے، لوگوں کی سوچ ایک کاغذ کی پرچی پر ہوتی ہے کہ یہ کاغذ کی پرچی میں اپنے گلے میں ڈالوں گا تو میرے یہ مسئلے حل ہو جائیں گے، یہ کاغذ کی پرچی جو ہے یہ اپنے بازو پہ باندھوں گا تو میرے یہ مسئلے حل ہو جائیں گے، یہ کاغذ کی پرچی میں کسی قبرستان میں پھینکوں گا، کسی پانی میں دبا دوں گا، کسی ہوا میں لٹکا دوں گا تو میرے مسائل حل ہو جائیں گے۔ لوگوں کی یہ سوچ بنی ہوئی ہے کہ کاغذ کی پرچی میرے مسائل حل کر سکتی ہے، لیکن لوگوں کی سوچ یہ بالکل نہیں ہے بہت سارے لوگوں کی کہ میں اگر اپنے رب کے سامنے، اس رب کے سامنے جو میرا خالق ہے، اس رب کے سامنے کہ جس نے اس کاغذ کی پرچی کو بھی بنایا، اس رب کے سامنے اگر میں وضو کر کے کھڑا ہوں گا اور 2 رکعت نماز صلاۃ حاجت پڑھوں گا اور اللہ اکبر کر کے ہاتھ باندھ کے اس کے سامنے کھڑا ہو کر اللہ سے مانگوں گا، دعا کروں گا نماز پڑھ کے تو میرے مسائل حل ہوں گے، اس بات پر لوگوں کو یقین نہیں ہے۔ لیکن لوگوں کو یقین ایک اس کاغذ کی پرچی پر ہے۔ پھر یہ بھی لوگ نہیں دیکھتے کہ کاغذ کی پرچی دینے والا کون ہے، وہ کیسا ہے۔ بس یہی وجہ ہے کہ اس لوگوں کا نظریہ خراب ہے، لوگوں کی سوچ خراب ہے، اس وجہ سے لوگ مسائل در مسائل کا شکار ہیں۔ اور اب میری بات یاد رکھیے کہ ان چیزوں کے پیچھے بھاگنے والے، یعنی اللہ کے در کو چھوڑ کر اور اللہ سے مانگنے کا جو طریقہ ہمیں قرآن نے بتایا، جو طریقہ انبیاء کرام نے بتایا اور جو طریقہ صحابہ کرام نے بتایا، ان طریقوں کو چھوڑ کر اور جس طریقے پہ بھی ہم چلیں گے اس میں ہماری کامیابی نہیں ناکامی ہے، ٹھیک ہے۔ تو پہلی بات آج یہ سمجھ لیں کہ قرآن شفا ہے، قرآن جسمانی جو روحانی بیماریاں ہیں ان کے لیے بھی شفا ہے، اور احادیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے، روایات سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ قرآن انسان کی جو جسمانی بیماریاں ہوتی ہیں ان کے لیے بھی شفا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس پر ہمارا یقین ہونا چاہیے، ہمارا ایمان ہونا چاہیے۔ اب اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ ہماری جو جسمانی بیماریاں ہیں ان کا ہم علاج کرنا چھوڑ دیں، جو طبی علاج ہے اس کو کرنا چھوڑ دیں۔ جیسا کہ میں نے شروع میں وضاحت کی تھی کہ قرآن کو اللہ نے دوا نہیں کہا، شفا کہا ہے۔ تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہماری جو جسمانی بیماری ہو تو اس کے لیے ہم دوائی کرنا چھوڑ دیں۔ دوا یہ سنت سے ثابت ہے، تو سنت کو بھی ہم نے نہیں چھوڑنا، ٹھیک ہے۔ تو اپنا علاج میڈیکلی یا طبی لحاظ سے کسی ڈاکٹر یا حکیم سے اس کو بھی جاری رکھنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم قرآن سے بھی شفا حاصل کر سکتے ہیں۔ اور قرآن سے شفا حاصل کرنے کا جو اصل طریقہ ہے وہ صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کو کوئی آ کر شف کر دے آپ پر اور آپ ٹھیک ہو جائیں۔ اللہ سے امید ہے اللہ تعالیٰ اس سے بھی شفا دیتا ہے، لیکن اصل جو طریقہ ہے قرآن سے شفا حاصل کرنے کا وہ یہ ہے کہ اس قرآن کو آپ خود اپنے ہاتھوں میں تھامیں اور اس کو پڑھیں اور سمجھ کر پڑھیں کہ اللہ تعالیٰ اس میں کیا فرماتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے شروع میں عرض کیا تھا کہ 99% ہمارے مسائل کی وجہ ہماری سوچ کا غلط ہونا ہے۔ جس وقت ہم قرآن کو سمجھ کر پڑھیں گے، اس کا ترجمہ پڑھیں گے، تو اس سے ہماری سوچ اور نظریہ درست ہوگا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھیں، کیسے اسلام کے دشمن، کیسے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن تلوار لے کر جب نکلے اور اس ارادے سے نکلے کہ آج میں نعوذ باللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دوں گا، قتل کر دوں گا، اس ارادے سے وہ نکلے، لیکن ان کی بہن نے جب قرآن ان کو سنایا یا ان کی بہن سے انہوں نے قرآن سنا اور وہ سارا واقعہ آپ کے ذہن میں آ گیا ہوگا، تو اس قرآن کو چونکہ وہ اہل لسان تھے، سمجھتے تھے، ان کے لیے تو یہ مسئلہ نہیں تھا کہ لاؤ اب قرآن آپ نے سنا دیا تو اب اس کا ترجمہ لاؤ، میں ترجمہ لا کے پڑھوں، کیونکہ وہ خود سمجھنے والے تھے۔ تو جب دھیان کے ساتھ اس کو سنا اور توجہ کے ساتھ اس کو سنا، پہلے بھی سنتے ہوں گے لیکن کبھی اس کو دھیان سے نہیں سنا، تو جب سنا تو ان کی سوچ بدل گئی، جب سوچ بدلی تو تلوار ہاتھ سے گر گئی، ٹھیک ہے۔ تو یہ سوچ بدلنا اتنا ضروری ہے اور اتنا بڑا کام ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم اس پر بات کریں گے کہ جادو کی ایک قسم ہے سحر تفریق، کسی کے درمیان جدائی ڈالنا۔ تو یہ سحر کی قسم، جادو کی جو قسم ہے یہ کیا ہے، اس کی علامات کیا ہیں، اس کی نشانیاں کیا ہیں، اور یہ اس قسم کا جادو کیسے کیا جاتا ہے، اور پھر اس کا توڑ کیا ہے اور کیسے کیا جاتا ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔